बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको तमाम तर बीमारियों और परेशानियों से निजात अता फरमाए, आमीन। आज हमारे माशरे में लड़कों की शादियां महज इस वजह से लेट होती हैं कि अक्सर लोगों की ये सोच होती है कि लड़का किसी काम काज पर लग जाए, लड़के की कोई नौकरी लग जाए तो फिर इसकी शादी कराई जाए। लड़के की पढ़ाई मुकम्मल करते करते और फिर नौकरी तलाश करते करते उसकी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी गुजर चुकी होती है। और ना सिर्फ लड़कियों की शादी भी लेट हुई होती है, अज़दवाजी ज़िंदगी के खौफ की वजह से शादियों में ताख़ीर नहीं करनी चाहिए और इस बात का इंतज़ार नहीं करना चाहिए नौकरी या मुलाजमत होने के बाद ही शादी कराना चाहिए। शादी का असल मकसद पाक दामनी का हसूल है। इसीलिए इस्लाम में ये हुक्म दिया गया है कि जैसे ही लड़का और लड़की बालिग हो जाएं, उनके निकाह में जल्दी की जाए। आज की वीडियो में हम आपको ये बताने जा रहे हैं उन नौजवानों के लिए हदीस में क्या खुशखबरी है जो इज्जत व पाक दामनी की गर्ज से निकाह करना चाहते हैं। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आका नामदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को अपनी सुन्नत करार देकर उम्मत को इस तरफ रग़बत दिलाई और इससे गुरेज करने वाले से अपनी बेजारी का इजहार फरमाया। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है, जो शख्स मेरी सुन्नत पर अमल ना करे वो मेरे तरीके पर नहीं। दूसरी जगह फरमाया जो शख्स मेरी सुन्नत से गुरेज करे वो मेरे तरीके पर नहीं है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान नौजवानों को पाक दामनी और पाक बाजी की तालीम देते हुए निकाह और पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारने की तलकीन फरमाई है कि ऐ नौजवानों की जमात, तुम में से जो भी शादी की ताकत रखता हो वो निकाह ज़रूर करे। इसलिए निकाह बदनिगाही और शर्मगाह की हिफाजत का ज़रिया है। बार रिवायत सही बुखारी। इसलिए कि शादी और निकाह इस गर्ज से किया जाए कि हमारे नौजवान गुनाहों से बच सकें और निकाह के ज़रिए पाक दामनी की ज़िंदगी बसर कर सकें। याद रहे, जब नौजवान लड़कों और लड़कियों के निकाह नहीं होंगे तो वो गुनाह की तरफ राग़िब होंगे, जिसका कसूर ना सिर्फ गुनाह करने वालों पर है बल्कि वालिदैन और माशरा भी इस गुनाह में बराबर का कसूरवार है। निकाह वाहिद रास्ता है जिससे जना जैसे गुनाह को कम किया जा सकता है। इसलिए अहादीस में निकाह करने की ताकीद है और साथ में ऐसे नौजवानों के लिए खुशखबरी भी सुनाई जो कि पाकबाज रहने के लिए निकाह की कोशिश करते हैं। इस बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुलाहजा फरमाएं कि ऐसे नौजवानों के लिए क्या खुशखबरी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 शख्स ऐसे हैं जिनकी मदद करने का अल्लाह ताला ने ज़िम्मा ले रखा है। वो ग़ुलाम जो अपनी आज़ादी का मुआहदा करे और इसकी नीयत रकम अदा करने की हो, और वो शख्स गुनाह से बचे यानी पाक बाजी की नीयत से निकाह करे, और जो शख्स अल्लाह ताला के रास्ते में जहाद करे। बार रिवायत सुनन नसाई। हदीस नंबर 3218। कितनी बड़ी खुशखबरी है ऐसे नौजवानों के लिए जो नौजवान इफ़त व पाक दामनी की गर्ज से निकाह करना चाहेंगे। तो ऐसे नौजवानों को अल्लाह की मदद हासिल होती है और जिसके साथ अल्लाह की मदद शामिल हो जाए तो फिर दुनिया की कौन सी रुकावट है जो उसके सामने हायल हो सकती है। और जब अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाए तो फिर इंसान को ना अखराजात की फ़िक्र होनी चाहिए और ना किसी और बात की। अल्लाह ताला खुद ही रास्ते आसान करता चला जाएगा। हमारी वालिदैन से गुजारिश है
خدارہ شادیوں کو مشکل نہ بنائیں۔ آج کل کے رسم و رواج نے شادیوں کو مشکل بنا رکھا ہے۔ شادیوں اور نکاح کو آسان بنائیں، اور نوجوانوں سے یہ گزارش ہے کہ خدارہ گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کے چکر میں نہ پڑیں، بلکہ اپنے والدین کے مشورے سے جلدی نکاح کرنے کو رواج دیں۔ انشاءاللہ آپ کی زندگیوں میں برکت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے تمام راستے آسان بنا دے گا۔ آپ کے خاندان میں جیسے جیسے اضافہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کو بڑھا دیتا ہے۔ اسی لیے ازدواجی زندگی کے اخراجات سے دور رہنے کی سوچ نہیں رکھنی چاہیے۔ جو اللہ بعد میں ازدواجی زندگی کے اخراجات کا بندوبست فرماتا ہے، وہی اللہ پہلے بھی ان اخراجات کے لیے راستے آسان کرے گا۔ بلکہ آپ نے خود حدیث پاک میں ملاحظہ فرما لیا کہ جب پاک بازی اور پاک دامنی کی غرض سے نکاح کیا جائے تو اللہ کی مدد شامل ہو جائے گی۔ اسلام میں نکاح کی بڑی اہمیت ہے۔ نکاح ایک عبادت کا نام ہے، ایک سنت کا نام ہے، اور نبیوں کے طریقے کا نام ہے۔ نکاح انسان کی تربیت اور اصلاح میں اہم رول ادا کرتا ہے۔ نکاح انسان کو بد نظری، خواہش نفسانی، شہوت رانی جیسے اہم بیماریوں سے بچاتا ہے۔ نکاح معاشرے سے برائیوں کو دور کرنے اور باہمی اتحاد و اتفاق کا ذریعہ ہے۔ نکاح ایک انسانی ضرورت ہے جس سے نسل انسانی قائم ہے۔ نکاح اخوت و محبت پیدا کرتا ہے، صلہ رحمی کے جذبات کو فروغ دیتا ہے۔ اسی لیے خاندان اور برادریاں وجود میں آتی ہیں، رشتہ داریاں پیدا ہوتی ہیں۔ نکاح عورت کے مقام و مرتبے کو بلند کرتا ہے، اس کو بیوی بنا دیتا ہے۔ جس کی عزت و آبرو کا محافظ اس کا شوہر ہوتا ہے، اس کو ماں بنا دیتا ہے جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، اس کو بہو بنا دیتا ہے۔ نکاح کے ذریعے ایک عورت بیوی بن جاتی ہے، بہو بن جاتی ہے، ماں بن جاتی ہے، ساس بن جاتی ہے، بحث احترام بن جاتی ہے، محبت کا محور بن جاتی ہے۔ اسلام نے نہ صرف انسانی ضرورت کا خیال رکھا ہے بلکہ دوسرے مذاہب کے برخلاف نکاح کو عبادت و اطاعت کا ایک جز قرار دیا ہے۔ ایک موقع پر نکاح کے فوائد اور اس کے عظیم ترین نعمت کو بیان کرتے ہوئے قرآن کریم میں فرمایا گیا، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے واسطے تمہیں میں سے جوڑا پیدا فرمایا تاکہ تم اس سے سکون حاصل کر سکو، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان پیار اور محبت مہربانی کا ذریعہ بنا دیا۔ یعنی نوع انسانی کے لیے نکاح ایک عظیم ترین نعمت ہے کہ اس کے ذریعے انسان کو خواہ مرد ہو یا عورت دونوں کو سکون کی زندگی حاصل ہوتی ہے۔ یہ سکون اور راحت صرف اور صرف ازدواجی زندگی سے حاصل ہوتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی خاص نشانی اور نعمت قرار دیا ہے۔ شادی بیاہ کوئی تفریح نہیں ہے، کوئی تماشا نہیں ہے اور کوئی کھیل نہیں ہے، بلکہ اسلام نے نکاح کو عبادت کا درجہ دیا ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شادی بیاہ کو سنت انبیاء فرمایا ہے، اور نوجوانوں کو شادی کرنے کی ترغیب دی گئی ہے کہ وہ ہوس کاری سے محفوظ رہیں، بد نظری سے محفوظ رہیں، گناہوں سے دور رہیں۔ یہ تو تھی شادی بیاہ کی اہمیت اور فضیلت۔ اب یہ بھی جان لیں، اسلام سادگی پسند مذہب ہے، بلا وجہ کی رسموں اور اعتدال میں رہنے کی ترغیب دیتا ہے۔ اسلام شادی بیاہ میں سادگی کی ترغیب دیتا ہے کہ چند افراد کو جمع کیا جائے اور خطبہ مسنونہ کے بعد مرد و عورت کو شادی کے بندھن میں باندھ دیا جاتا ہے۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح کا اعلان کرو، نکاح مسجد میں کرو۔ کتنا سادہ اور آسان طریقہ ہے۔ اسلامی نکاح نہ جہیز، نہ برات، نہ رسمیں، کچھ بھی تو نہیں ہے۔ نکاح کے مقاصد چونکہ عفت و پاک دامنی، امن و امان، راحت و سکون کا حصول اور بدکاری فتنہ فساد کے رستوں پر بند لگانا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے شریعت اسلامیہ کے نکاح کو اتنا آسان بنا دیا کہ اس سے آسان کوئی دوسرا معاملہ نہیں ہو سکتا۔ صرف 2 گواہوں کی موجودگی میں نکاح منعقد ہو جاتا ہے، لیکن ہم نے خود نکاح اور شادی کو مشکل بنایا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بچوں اور بچیوں کی زندگیاں تباہ ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ اپنے
حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔